बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तुर्की से या जमहूरिया तुर्किया जो बज़ाहिर एक इस्लामी मुल्क है, वहाँ से एक बड़ी डिस्टर्बिंग खबर आज मौसूल हुई, जिस पर पूरी दुनिया के मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई है। इज़हार अफसोस किया जा रहा है। तुर्की के अंदर ख़ुद इस्तांबुल में मुज़ाहरा किया गया है और ये भी खबरें सुजेस्ट करती हैं कि मज़ीद मुज़ाहरे होंगे। खबर यह है कि एक मैगज़ीन जिसका नाम है लीमैन मैगज़ीन, उसने सियासी मज़ाक के तौर पर कार्टून शाया किया है। कार्टून में दिखाया गया है कि दो अशख़ास फ़ज़ा में आपस में हाथ मिला रहे हैं और एक का नाम मूसा है और दूसरे का नाम मोहम्मद है। अब ये इस वजह से डिस्टर्बिंग खबर बनी कि ये बताया गया है कि ये दोनों अशख़ास जो दिखाए गए हैं, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और दूसरे मूसा अलैहिस्सलाम है। जबकि ग्राउंड के ऊपर बैक वक्त बम गिर रहे हैं। अब जो लीमैन मैगज़ीन के मालिक हैं या जो उनके तर्जमान हैं, उनने इसकी वजाहत ये दी है कि यहाँ मोहम्मद और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मूसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं की गई है। यहाँ पर नाम मोहम्मद यूज़ किया गया है, मूसा इस्तेमाल किया गया है, लेकिन ये मुसलमानों के ऑपरेशन के हवाले से है। ये बहुत सारे तज्ज़िया कार या बहुत सारी अगर ख़बरों को आप देखें तो ये इज़राइल की जानब से जो बम बरसाए जा रहे हैं वो यहाँ पर हो सकता है उनकी इंटेंशन ये हो, लेकिन इस पर हंगामा हुए और हंगामा होने के बाद मैगज़ीन के जो कार्टूनिस्ट हैं या ग्राफिक डिज़ाइनर हैं या दो दूसरे अफराद, यानी टोटल 4 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है और उन पर मुकदमा चलाने के बारे में इक़दाम किए जा चुके हैं। वहाँ के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जिसे वज़ीर दाखिला कहते हैं, या वहाँ के जस्टिस मिनिस्टर हैं, दोनों ने इसकी मज़म्मत भी की है। और यहाँ पर मैं आपको ये बताऊँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून शाया करने के या स्क्रिप्चर जो होते हैं या तस्वीर शाया करना या उनसे मुशाबत, वो आपने फिल्म मैसेज भी देखी होगी, वो अलाउड नहीं है। चूँकि इस पर मुसलमानों के अंदर बड़ी बेचैनी फैलती है और बाज़ दफ़ा जो गैर मुसलमान जैसे डेनमार्क है, हॉलैंड है, इन मुल्कों में कई दफ़ा कोशिश की गई कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके शाया किए जाए, जिस पर बड़ा सख्त रद्द अमल है। तो ये एक ऐसी खबर है कि हो सकता है कि ये जो मैगज़ीन था, इसने मुसलमानों के हवाले से जो कुछ हो रहा है इस वक्त, बम बरसाए जा रहे हैं ख़ास करके गज़ा के मुसलमानों पर, और जिस तरह ईरान पर बमबारी की गई, जहाँ भी मुसलमान हैं उनके ऊपर बमबारी या ज़्यादती हो रही है, ख़ास करके इज़राइल कर रहा है, उसको हाईलाइट करने की कोशिश की गई हो। फिर वहाँ इस मैगज़ीन के मालिक ने ये मौका अख्तियार किया कि हम कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुदा न खास्ता कोई उसमें कोई इज़्ज़त में या तकरीब में कोई किसी किस्म की कोई जसारत कर सकते हैं। हमने नहीं किया, चूँकि वो हमारे भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे भी नबी है। तो इस पर बहरहाल एक बहस चल निकली है कि आया ये जो मुज़ाहरे हो रहे हैं ये रुकेंगे या मज़ीद ये जारी रहेंगे। यहाँ पर बताना सिर्फ आपको, ये ख़बर इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप सोशल मीडिया भी इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं कि वो चीज़ें शाया करें, नबी से अपनी मोहब्बत का इज़हार करें, लेकिन इस्लाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के स्क्रिप्चर या खाके बनाना उसकी इजाज़त नहीं है, ये तौहीन के ज़ुमरे में आता है। एक बात और मैं बताता चलूँ कि जब से तैयब अर्दगान सदर बने हैं तुर्की के, वो खुद हाफ़िज़ कुरान हैं
اور وہ کوشش کر رہے ہیں UK میں، یہاں کیمبرج میں ایک ایکو ماسک بنائی گئی ہے جس پر بہت سارا پیسہ خرچ ہوا ہے، وہ ترکی کی مدد سے چل رہی ہے۔ اور جہاں بھی ترکی طیب اردگان کے آنے کے بعد جہاں جہاں بھی جس ملک کے اندر بھی ترکی نے مساجد بنائی ہے وہاں چندے بھی نہیں ہوتے، وہ ترکی اس کو فنڈنگ کرتا ہے۔ تو یہاں پر یہ میں بتاتا چلوں کہ طیب اردگان اسرائیل کے خلاف بڑے ووکل ہیں، بولتے ہیں حالانکہ ترکی نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے، ترکی نیٹو کا ممبر ہے، ترکی مسلمان ملک ہونے کی وجہ سے یورپین یونین میں داخل بھی نہیں کیا جا رہا، تو اس کی اکانومی تو بظاہر بہت اچھی ہے، لیکن طیب اردگان کے آنے کے بعد جو اسلامی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل کرنے کی بہت کوشش کی جا رہی ہے، اور خاص کر کے جو ترک نیشن ہے وہ پاکستان سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے۔ وہاں حکومت کسی بھی ہو ترکی جو ہے وہاں کے لوگ جو ہیں اس پر کرٹیسائز نہیں کرتے، ان کے لیے پاکستانی بحیثیت قوم ان کو بڑی پسند ہے، اور کبھی بھی وہاں کی پاکستان کی انٹرنل پولیٹکس پر بات نہیں کرتے۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ طیب اردگان عمران خان صاحب کے بڑے اچھے دوست تھے، لیکن وہ جیل میں ہیں، تو بہت سارے لوگ سمجھ رہے تھے کہ وہ جب پاکستان میں گئے تو میاں شہباز شریف سے جب ملاقات ان کی ہوئی تو ہو سکتا ہے عمران خان کے بارے میں بات کریں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ تو ترکی کے لوگ جو ہے اب آج اگر میاں شہباز شریف کی حکومت تبدیل ہو جاتی ہے، کوئی دوسری حکومت آ جاتی ہے، تو ترکی اپنے ریلیشن شپ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ رکھتا ہے پاکستان کے ساتھ، اور پاکستان کی بہت مدد کرتا ہے بہت سارے مواقعوں پر۔ یہ دیکھا ہے ہم نے کہ حالیہ جنگ کے اندر جو انڈیا اور پاکستان کے درمیان جنگ تھی اس میں بھی ترکی نے کھل کر پاکستان کی حمایت کی ہے۔ اسی طرح چین کے جو لوگ ہیں وہ بھی پاکستان کو سے اپنی والانہ محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں، لیکن دے ہیٹ انڈینز اینڈ دے ہیٹ امریکنز، وہ ان سے نفرت کرتے ہیں۔ تو یہ اسٹیٹ کا ایک نیریٹیو ہوتا ہے جو عوام میں ریفلیکٹ کرتا ہے۔ تو یہ جو خاکوں والی بات ہے اس پر اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو اوبیسلی ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں نے جو لیمن میگزین ہے انہوں نے گستاخی جان بوجھ کر بھی کی ہو یا اچھی انٹینشن کی ہو، یا اس کے پیچھے اسرائیلی لابی بھی ہو جو ترکی کے اندر بدامنی پھیلانا چاہتی ہے، اور یا وہ لابی ہو جو اس سے پہلے گستاخانہ خاکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شائع کرتے رہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ اس بات کو ہمیں زیادہ پرولونگ کرنی چاہیے۔ البتہ اس پر ٹرسٹ کرنا چاہیے کہ ترکی کی حکومت جو خود میں نے آپ کو بتایا کہ ایک اسلامی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے کے لیے وہ کوشاں ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ تحقیقات کا حکم بھی ہو گیا ہے، 4 افراد اس میگزین سے متعلق جو سٹاف ہے وہ بھی گرفتار ہو چکا ہے۔ اس طرح کی باتیں جب ہوتی ہے تو جذبات مسلمانوں کے مجروح تو ہوتے ہیں، لیکن ہمیں پھر اس بات پر توجہ دینی چاہیے کہ نبی کے جو ارشادات ہیں ان پر زیادہ سے زیادہ عمل کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔